अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम में एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर कई हकूक़ हैं जो मोहब्बत, भाईचारे और अच्छे मुआशरे की बुनियाद बनते हैं। हुकूकुल इबाद में ये बात बहुत अहम है। मुसलमानों पर मुसलमानों के बुनियादी हकूक़। नंबर 1, इस्लाम का जवाब देना। जब कोई मुसलमान बहन भाई आपको नज़र आए तो आपको चाहिए कि उससे सलाम करें। एक सहाबी थे जो कि बाज़ार में इसलिए निकल जाते थे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिलें और उनसे सलाम दुआ लिया करें, ताकि सलाम लेने से नेकियां बढ़ती हैं और अपनी नेकियों को बढ़ाया करें, क्योंकि क़यामत वाले दिन हमें एक एक नेकी के लिए तरसना पड़ेगा। तो अल्लाह ना करे ऐसा हो, लिहाजा आप इस्लाम करने में पहल कर लिया करें। जब कोई मुसलमान सलाम करे तो उसका जवाब देना भी वाजिब है। इसी तरह जब कोई बीमार हो तो आप उसकी इयादत के लिए ज़रूर जाया करें। ये भी बहुत बुनियादी असूल है। जब कोई बीमार हो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जाते, उसका हाल अहवाल पूछते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मुसलमान अपने किसी मुसलमान की इयादत के लिए जाता है तो वो जितने कदम चलता है उतने कदम उससे अल्लाह पाक उस बीमारी को हटा देते हैं और उतने कदम उसको नेकियां मिल जाती हैं। और नंबर 3, जनाजे में शिरकत करना। जब कोई मुसलमान इंतकाल कर जाए तो उसके जनाजे में ज़रूर शिरकत किया करें, क्योंकि जनाजा आपको रास्ता दिखाता है कि आपने भी एक ना एक दिन इसी की तरफ आना है, यानी कि आपको अपनी आखिरत का डर होना चाहिए। और नंबर 4, दावत कबूल करना। अगर कोई मुसलमान बहन भाई दावत दे तो बग़ैर उज़र उसे कबूल कर लेना चाहिए, यानी कि ये नहीं देखना चाहिए कि ये बहुत गरीब हैं, हमारे लायक ये खाना नहीं बना सकते तो हमें इनके घर जाना नहीं, और अपने लेवल के दोस्त बनाना कि इनके घर से अच्छा खाने को मिलेगा। तो लिहाजा ऐसा भी नहीं करना चाहिए। जिस तरह के भी लोग हों, जैसे भी हों, आपको अगर दिल से बुला रहे हैं, चाहत से बुला रहे हैं तो ज़रूर मेहमान नवाजी कबूल किया करें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक सहाबी आपके पास आए और फरमाया कि ए अल्लाह के नबी, मेरी औरत जब भी कोई मेहमान आता है तो वो बड़ा मुंह बना लेती है और गुस्सा करती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसे कहना कि इस दफ़ा जब कोई मेहमान आए तो उसके पीछे देखे। जब वो मेहमान चला गया तो उन्होंने पीछे देखा कि उसके पीछे घर के बहुत से ऐसे हशरात, बहुत सी ऐसी अजीब चीज़ें जो निकल गई थी उसके साथ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब उसने ये बताया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई मेहमान आता है तो वो अपना रिज़्क अपने साथ लेकर आता है, और जब वो वापस जाता है तो वो आपके घर से बहुत सी अला बला और मुसीबतें, परेशानियाँ वो अपने साथ ले जाता है। तो इसलिए मेरी अजीज़ा, आज से जो भी मेहमान आपके घर आए उसकी बहुत खुश दिली से मेहमान नवाजी किया करें, क्योंकि मेहमान अल्लाह की रहमत होते हैं। और नंबर 5, छींक का जवाब देना। जब कोई मुसलमान को छींक आ जाए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहे, और दूसरा जो सुन रहा है वो उसके जवाब में यरहमकल्लाह ज़रूर कहे, क्योंकि इस तरह दोनों पर वाजिब है। इससे दोनों को अल्लाह की तरफ से रहमतें नाजिल होती हैं और इससे नेकियों में इजाफ़ा होता है। नंबर 6, खैर ख्वाही करना। हर मुसलमान के लिए दिल में अच्छाई रखना, धोखा न देना, ये हकूक़ हमें हदीस नबवी से मालूम होते हैं, जहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान के मुसलमान पर 6 हकूक़ हैं। एक अहम बात, इस्लाम सिर्फ़ इबादत का नाम नहीं बल्कि दूसरों के हकूक़ अदा करना भी उतना ही ज़रूरी है। अगर हम नमाज़ पढ़ें लेकिन लोगों के हकूक़ अदा ना करें तो ये बड़ी कमी है। चलिए ये बात मैं आपको एक छोटे से वाक़ये से सुनाती हूँ। एक छोटे से गांव में अहमद नाम का लड़का रहता था। वो नमाज तो पढ़ता था, रोज़े भी रखता था, मगर एक उसमें ये कमी थी कि वो लोगों के हकूक़ का ख्याल नहीं रखता था। अगर कोई उसे सलाम करता तो वो अक्सर नज़रअंदाज कर देता। बीमार पुरसी की कभी खबर ना लेता था। दावत मिलती तो बहुत बहाने बनाता था।
ایک دن گاؤں میں ایک بوڑھا شخص آیا۔ اس نے احمد سے کہا، بیٹا کیا تم جانتے ہو ہر مسلمان کے مسلمان پر کیا حق ہیں؟ احمد نے لاپرواہی سے کہا، نہیں، اور مجھے لگتا بھی نہیں کہ یہ کوئی خاص بات ہے۔ بوڑھے نے مسکرا کر کہا، یہی تو وہ چیز ہے جو تمہیں اللہ کے قریب بھی لے جا سکتی ہے اور دور بھی۔ پھر اس نے ایک سنائی کہ مسلمان کے مسلمان پر 6 حق ہیں۔ احمد نے پہلی بار غور سے سنا۔ اگلے دن احمد نے ہر آنے والے کو سلام کیا، بیمار پرسی کے لیے پھل لے کر گیا، ایک جنازے میں خاموشی سے شریک ہوا، اور جب کسی نے چھینک کر الحمدللہ کہا تو فوراً بول اٹھا، یرحمک اللہ۔ لوگ حیران تھے مگر خوش بھی۔ کچھ دنوں بعد وہی بوڑھا شخص پھر آیا۔ اس نے احمد کی آنکھوں میں چمک دیکھی اور کہا، دیکھا بیٹا، عبادت صرف سجدے کا نام نہیں، دل جیتنے کا نام بھی ہے۔ احمد کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور اس دن اس نے سیکھ لیا کہ اللہ کو راضی کرنے کا راستہ بندوں کو خوش کرنے سے بھی گزرتا ہے۔ تو لہٰذا آپ نے بھی اس باتوں کا غور کرنا ہے۔ اگر ہم صرف عبادت کریں مگر لوگوں کے حقوق نہ دیں تو ہماری عبادت ادھوری رہ جاتی ہے۔ آج کل کی نیو جنریشن ان سب باتوں سے بہت دور ہوتی جا رہی ہے۔ وہ صرف سکرولنگ کرتے جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی سی ریلز دیکھتے ہیں، لیکن ایسی کوئی اچھی باتیں نہیں سیکھتے۔ لیکن ان کو سیکھنی چاہیے کیونکہ یہ سب اسلام کا حصہ ہے۔ آپ بھی اپنے بچوں کو سمجھایا کریں کہ بڑوں کا ادب کیا کریں، ان سے سلام کیا کریں، اور کوئی بیمار ہو تو اس کی بیمار پرسی کرنا چاہیے۔ آپ جتنے قدم چل کر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اتنے قدموں کی نیکیاں آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دیتے ہیں۔ تو میری عزیزہ، آج سے آپ اپنی بھی اصلاح کریں اور اپنے گھر والوں کی بھی اصلاح کریں، اسپیشلی اپنے بچوں کی۔ اپنے گھر کے بچوں کو سب کچھ سکھائیں کہ بڑوں سے سلام کیسے کیا جاتا ہے، ان سے دعائیں کیسے لی جاتی ہیں، اور ان کی کیسے بات مانی جاتی ہے، کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں ہیں، یہ بہت بڑی بڑی باتیں ہیں، اور یہ ہماری بچوں کی پرورش کا ایک بہت اچھا طریقہ ہے کہ ہم شروع سے اپنے بچوں کو سلام لینا سکھائیں اور بڑوں کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آنا سکھائیں۔ یہ ایسی باتیں ہیں جو کہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی تھیں، اور یہ دین میں آنے کی باتیں ہیں۔ جب آپ دین میں ہیں تو اپنی ان باتوں پر بھی عمل ضرور کیا کریں۔ میری ویڈیو آپ کو اگر اچھی لگا کریں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں، ویڈیو کو لائک کر کے بیل کے آئیکن کو ضرور آل پر پریس کر دیا کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نیو نوٹیفیکیشن آپ تک ضرور پہنچتی رہیں، اور یہ باتیں آپ اپنے پیاروں کو بھی شیئر کیا کریں تاکہ ایسی اسلامی اور اچھی باتیں آپ تک پہنچیں اور آپ کی اصلاح ہو سکے۔ اور میری عزیزہ، ابھی کوئی ٹائم نہیں گزرا، آپ اپنے بچوں کو بہت اچھی اچھی باتیں سکھایا کریں، کیونکہ یہ ایسے ننھے منھے پودے ہیں کہ آپ جدھر بھی ان کو موڑیں گی یہ مڑ جائیں گے، اور یہ پتلی ٹہنیاں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کا جھکاؤ جس طرف کر دیں اس طرف ہو جاتا ہے، اور اگر یہ بڑے تنے بن جائیں تو یہ پھر مڑنے کے قابل نہیں رہتے۔ تو لہٰذا ان کی اچھی پرورش کے لیے ان کو دین کے زیادہ سے زیادہ قریب لایا کریں۔ دین صرف قرآن پاک پڑھ لینے کا نام نہیں ہے، اس پر عمل کرنے کا بھی نام ہے۔ اور ان 6 حقوق کو آپ خود بھی ادا کیا کریں اور اپنے بچوں کو بھی اس طرح سکھایا کریں کہ وہ بھی اپنے بڑوں کے ساتھ اس طرح ہی پیش آیا کریں، کیونکہ جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو ہم اس کے جنازے کے ساتھ نہ جائیں گے تو کل کو ہم نے بھی مرنا ہے، اور اگر کوئی بیمار ہو جائے ہم اس کی تیمارداری نہیں کریں گے تو کل کو ہم بھی بیمار ہو سکتے ہیں۔ تو اسی لیے ان سب باتوں کا خیال رکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا اور آخرت بہتر کرے اور آپ کو اس کی جزائے خیر دے، اور میرے چینل کو ضرور لائک کر لیں، سبسکرائب کر لیں، اور بیل کے آئیکن کو آل پر پریس کر دیں۔ جزاک اللہ خیر۔